वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन की मुलाकात। बीजिंग में होने वाली मुलाकात में दोनों रहनुमाओं ने गर्मजोशी से मुसाफा किया। रूसी सदर ने पाकिस्तान में सैलाब से होने वाले नुकसानात पर इजहार अफसोस किया। कहा कि पाकिस्तान को कुदरती आफत का सामना है। पाकिस्तान के साथ बेहतरीन ताल्लुकात हैं। दो तरफा ताल्लुकात को मजीद फरोग देना चाहते हैं। रूसी सदर की वज़ीर आज़म को मॉस्को में होने वाली SCO समिट में शिरकत की दावत। इस मौका पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि रूस के साथ दो तरफा ताल्लुकात वक्त के साथ मजबूत हो रहे हैं। रूस से ताल्लुकात का फरोग चाहते हैं। तिजारत समेत मुख्तलिफ शोबों में ताउन के ख्वाहिशमंद हैं। पाकिस्तान खित्ते में अमन, तरक्की और खुशहाली का फरोग चाहता है। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में चीन पाकिस्तान की हिमायत करता है। इक्तिसादी तरक्की के तमाम शोबों में ताउन जारी रखेंगे। चीनी सदर शी जिनपिंग की वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से गुफ्तगू। दोनों रहनुमाओं के दरमियान वफूद की सतह पर बातचीत। खित्ते की सूरत हाल, CPEC समेत दो तरफा अमूर पर तबादला ख्याल। बाहमी ताउन को मजीद वसअत देने पर इत्तेफाक। शहबाज शरीफ ने पाकिस्तान की सालमियत और तरक्की के लिए चीन की गैर मुतज़लज़ल हिमायत को सराहा। वज़ीर आज़म बोले, पाकिस्तान और चीन हर मुश्किल घड़ी में साथ खड़े हैं। CPEC के अगले मरहले में मजीद 5 राहदारियों का इजाफा किया गया है। वफूद की सतह पर मुलाकात में वफाकी वज़रा और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर भी मौजूद थे। पंजाब के दरियाओं पर सैलाबी सूरत हाल बरकरार। शहरी आबादियों को बचाने के लिए मजीद बंद तोड़ने की तैयारियां। मुल्तान से आज 8 लाख क्यूसिक का रैला गुजरेगा। चनाब में हेड तरीमों के मुकाम पर इंतहाई ऊंचे दर्जे का सैलाब। पानी का बहाव 5.5 लाख क्यूसिक हो गया। सैलाबी रैले बहावल नगर और बहावलपुर के इजला में दाखिल। हेड मोहम्मद वाला हर किस्म की ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया गया। सूरत हाल काबू से बाहर होने पर हेड सुधानी और हेड मोहम्मद वाला के हिफाजती बंद तोड़े जाने का इम्कान। बंद तोड़ना पड़ा तो 16 मोज़ाजात मुतासिर होंगे। 7 से 10 हज़ार घर मुतासिर होंगे। भारत ने दरियाए सतलुज में एक बार फिर पानी छोड़ दिया। भारतीय हाई कमीशन ने पानी छोड़ने के बाद वजारत आबी वसाइल को आगाह किया। कसूर, ओकाड़ा, बहावल नगर, पाकपतन, बिहाड़ी, लोधरा, बहावलपुर और मुजफ्फरगढ़ में ऊंचे दर्जे के सैलाब की वार्निंग। हासिलपुर के मोजा नूरपुर में आरजी बंद और लिंक रोड टूटने से आबादियां ज़ेर-ए-आब। बहावलपुर में मोजा भंडा का जमींदारा बंद टूट गया। सैकड़ों एकड़ रकबा ज़ेर-ए-आब। बस्ती सुबहानाबाद के 500 से ज़ायद घरों में पानी तेजी से दाखिल होने लगा। इलाका मकीन घरों में महसूर। रावी के रेले से साहिवाल के नवाह में तबाही की दास्तान रकम। हजारों एकड़ फसलें ज़ेर-ए-आब। रिलीफ ऑपरेशन में मुश्किलात। महकमा मौसमियात ने आज से 5 सितंबर तक मजीद बारिशों का अलर्ट जारी कर दिया। अवाम को नदी नालों के रास्तों से दूर रहने की हिदायत। मुल्क में मूसलाधार बारिशें। खैबर पख्तूनख्वा में एक बार फिर सूरत हाल अबतर। सैलाब मुतासरा इजला समेत दीगर शहरों में नदी नालों में तुगयानी। हादसात में 4 अफराद जाम बहक। पेशावर के बधनी नाला में तुगयानी। वर्सिक रोड, दरमंगी समेत रिहायशी इलाके ज़ेर-ए-आब। कई मकामात पर 3 फीट तक पानी जमा। BRT सर्विस मुअत्तल कर दी गई। मोहमिन में सैलाबी सूरत हाल। नदी नाले बिखर गए। बुनेर में मूसलाधार बारिश। पानी पीर बाबा बाजार में दाखिल हो गया। बुनेर की तहसील डगर में पहाड़ी तोदा मकान पर गिर गया। कमसिन बच्चा जाम बहक। खातून जख्मी। कादर नगर और बटई दर्रा से नदियों के बहाव में तेजी आने लगी। जमरूद और गिरदनवाह में तूफानी बारिश। छत गिरने से एक शख्स जाम बहक, 2 बच्चे जख्मी हो गए। टांक में सैलाबी रेलों से दर्जनों कच्चे मकानात बह गए। एक शहरी जाम बहक हुआ। अफगानिस्तान में क़यामत खेज ज़लज़ले से अमवात 1120 हो गईं। 8000 से ज़ायद ज़ख्मी हैं। कुनड़ में कई बस्तियां सफाई हस्ती से मिट गईं। दुश्वार गुजार पहाड़ी रास्तों के बायस इमदादी कामों में मुश्किलात। रास्ते बंद होने के बायस सिर्फ हेलीकॉप्टर के जरिए रसाई मुमकिन है। अफगान हुकूमत ने आलमी बरादरी से मदद की अपील कर दी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का अफगानिस्तान में ज़लज़ले से जानी नुकसान पर दिली रंजो अफसोस का इजहार। अमरीका, बरतानिया और दीगर ममालिक का भी इजहार अफसोस। बरतानिया ने $13 लाख की फौरी इमदाद का ऐलान किया। और सूडान में खौफनाक लैंडस्लाइडिंग। 1000 से ज़ायद अफराद हलाक। मगरबी इलाके जबल मर्रा में पहाड़ी तोदे गिरने से गांव मुकम्मल तौर पर तबाह। सिर्फ एक शख्स जिंदा बच पाया। सूडान लिबरेशन मूवमेंट की अक़वाम मुत्तहिदा और इमदादी इदारों से फौरी मदद की अपील।
پنجاب میں سیلاب متاثرین کی مدد کے لیے پاک فوج پیش سیالکوٹ، نارووال، ظفروال، وزیر آباد سمیت مختلف علاقوں میں امدادی کارروائیاں جاری۔ پتوکی، بہرام، تاہلی والا اور رام گڑھ میں متاثرین کے لیے امدادی کیمپ قائم۔ سیالکوٹ میں سیلاب متاثرین کے لیے راشن کی تقسیم اور فری میڈیکل کیمپس کا انعقاد۔ وزیر آباد میں بھی سیلاب متاثرہ علاقوں میں میڈیکل کیمپ لگ گئے۔ مظفر گڑھ اور دوابہ میں ممکنہ سیلاب سے نمٹنے کے لیے بچاؤ کے انتظامات۔ پاک فوج نے سول انتظامیہ کے ساتھ مشترکہ ریلیف آپریشنز کی حکمت عملی طے کر لی۔ ادھر پنجاب حکومت کی جانب سے تمام ریلیف کیمپوں میں 3 وقت کی کھانا تقسیم۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز خود ہر فلڈ ریلیف کیمپ میں کھانے کی فراہمی پر رپورٹ لینے لگیں۔ ملک میں موسلا دھار بارشیں، خیبر پختونخوا میں ایک بار پھر صورتحال ابتر۔ سیلاب متاثرہ اضلاع سمیت دیگر شہروں میں ندی نالوں میں طغیانی، حادثات میں 4 افراد جاں بحق۔ پشاور کے بدنی نالے میں طغیانی، ورسک روڈ، درمنگی سمیت رہائشی علاقے زیریاب۔ کئی مقامات پر 3 فٹ تک پانی جمع، BRT سروس معطل کر دی گئی۔ مومن میں سیلابی صورتحال، ندی نالے بکھر گئے۔ بنیر میں موسلا دھار بارش، پانی پیر بابا بازار میں داخل ہو گیا۔ بنیر کی تحصیل ڈگر میں پہاڑی تودا مکان پر گر گیا، کمسن بچہ جاں بحق، خاتون زخمی۔ قادر نگر اور ہٹئی درہ سے ندیوں کے بہاؤ میں تیزی آنے لگی۔ جمرود اور گرد و نواح میں طوفانی بارش، چھت گرنے سے ایک شخص جاں بحق، 2 بچے زخمی۔ ٹانک میں سیلابی ریلوں سے درجنوں کچے مکانات بہہ گئے، 1 شہری جاں بحق۔ اسلام آباد اور راولپنڈی میں موسلا دھار بارش، نشیبی علاقے زیریاب۔ کورنگ نالے سے ملحقہ رہائشی علاقوں کے مکینوں کو محتاط رہنے کی ہدایت۔ راول ڈیم کے سپل ویز ایک بار پھر کھول دیے گئے۔ پنجاب میں سیلاب سے جاں بحق افراد کی تعداد 41 ہو گئی۔ متاثرین 24.5 لاکھ سے تجاوز، 10 لاکھ افراد کی نقل مکانی کی جا چکی۔ مجموعی طور پر 3000 سے زائد دیہات متاثر ہوئے۔ وزیر اطلاعات عظمہ بخاری کی میڈیا بریفنگ، بولی فساد پارٹی سیلاب میں بھی پروپیگنڈے سے باز نہیں آئی، ان کو پرواہ نہیں کہ لوگ ڈوب رہے ہیں۔ سیلاب زدگان کی امداد اور ریلیف پر سیاست سمجھ سے بالاتر ہے۔ 4 ستمبر کو سیلابی پانی پنجاب سے نکل جائے گا۔ جب تک ہر متاثرہ شہری اپنے گھر میں آباد نہیں ہو جاتا، ریلیف کا کام جاری رہے گا۔ عظمہ بخاری نے مزید کہا، ملک میں ڈیم ناگزیر ہیں، تمام صوبوں کو بیٹھ کر فیصلہ کرنا ہوگا۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے ایک بار پھر کالا باغ ڈیم کے لیے آواز اٹھا دی۔ علی امین گنڈاپور کہتے ہیں، کالا باغ ڈیم ملک کی اہم ضرورت ہے۔ ڈیم بننے سے 3 صوبوں کو فائدہ ہوگا۔ ایسا ڈیم نہ بنانا ملک اور نسلوں کے ساتھ زیادتی ہوگی۔ پانی کے ذخائر بنانے کے لیے سب کو بات کرنی چاہیے۔ سندھ کو کالا باغ ڈیم پر ایشوز ہیں تو میز پر بیٹھ کر بات کریں۔ بھارت ہمارے خلاف منصوبہ بنا کر بیٹھا ہے۔ نئے ڈیم نہ بنے تو پاکستان میں سیلاب ہوں گے یا خشک سالی۔ ہم ڈیم کے لیے اپنے حصے کے پیسے دینے کو تیار ہیں۔ قومی اسمبلی میں ملکی سیلابی صورتحال زیر بحث۔ وفاقی وزیر امیر مقام نے کہا کہ سیلاب سے گلگت، KP اور پنجاب میں ناقابل تلافی نقصان ہو چکا۔ قومی نوعیت کے معاملات پر سیاست نہیں ہونی چاہیے۔ ہر سیلاب متاثرہ شخص کے دوبارہ بسنے تک چین سے نہیں بیٹھیں گے۔ رکن اسمبلی سائرہ افضل تارڑ بولیں کہ ان کا ضلع حافظ آباد دریائے چناب کے سیلاب سے متعدد دیہات زیر آب آ گئے ہیں۔ ہزاروں ایکڑ کھڑی فصلیں تباہ ہو گئی ہیں۔ ماضی میں سیم نالے بنائے جاتے تھے، اب وہ ختم کر کے سڑکوں کا حصہ بنا دیا گیا ہے۔ اس وجہ سے پانی آبادیوں میں داخل ہوا۔ شاہدہ اختر علی نے کہا کہ ہم سب اس صورتحال کے ذمہ دار ہیں۔ PTI کا قومی اسمبلی اجلاس کا بائیکاٹ۔ اسد کیسر نے مختصر بات کرتے ہوئے کہا، ہم سیلاب سے متاثرہ پنجاب کے بہن بھائیوں کے ساتھ ہیں۔ ملک میں ہمارے کارکنان سے ظلم اور جبر کا سلسلہ جاری ہے، کارروائی کا حصہ نہیں بننا چاہتے۔ اسپیکر ایاز صادق نے کہا، آپ کا علاقہ ڈوبا ہوا ہے، اس پر بات کریں، مگر PTI کے اراکین ایوان سے واک آؤٹ کر گئے۔ پارلیمنٹ کے باہر اپنی عوامی اسمبلی لگائی۔ چیئرمین PTI بیرسٹر گوہر بولے، PTI کو ملک میں سیاسی گنجائش نہیں مل رہی، MNAs کو فارغ کیا جا رہا ہے۔ ہمارا 180 سیٹوں کا مینڈیٹ تھا، اب صرف 91 ممبران اسمبلی بیٹھے ہیں۔ جب تک قومی اسمبلی کا اجلاس چلے گا، ہم اپنی اسمبلی ایوان کے باہر لگائیں گے۔ بھارت ٹیرف پر بات چیت کے لیے تیار، لیکن امریکہ کا انکار۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا کہنا ہے، بھارت نے ٹیرف میں کمی کی پیشکش کی، لیکن اب بہت دیر ہو چکی ہے۔ بھارت کو برسوں پہلے اپنے ٹیرف میں کمی کرنی چاہیے تھی۔